वेलकम बैक नाज़रीन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर नईम खालिद लोधी साहब असां सां गॾु मौजूदु आहिनि ऐं हुन सां ॻाल्हि ॿोल करे रहियासीं। पहिरें हिसे में जीअं त असां मौजूदा जेकी सियासी सूरत हाल आहे उन बाबति ॻाल्हि ॿोल कईसीं, बिल्कुलु जेकी सिविल इम्यूनिटी जेके रिलेशन्स आहिनि हुकूमत जा लाॻापा आहिनि उन बाबति ॻाल्हि ॿोल कईसीं। हाणे थोरी तारीख़ी पस मंज़र ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। नईम साहब, तारीख़ी पस मंज़र पे थोड़ी सी रोशनी आ रही। 1974 से आपने पाक फौज ज्वाइन किया, उसके बाद मुसलसल 2010-11 तक आप सेक्रेटरी भी रहे। इस पूरे अरसे में दो अदवार अगर कहा जाए, ज़िया का दौर और जनरल साहब मुशर्रफ साहब का दौर, दो अदवार जिसे जमहूरी लैंग्वेज में आमराना दौर भी कहा जाता है, इन दो अदवार को छोड़कर जो पॉलिटिकल सियासी दौर रहा है, पीपल्स पार्टी का रहा, नवाज शरीफ साहब का रहा, फिर दोबारा पीपल्स पार्टी का आखिर 2008 में, अब दोबारा, इन सारे अदवार में किस तरह देखते हैं कि जो रिलेशंस रहे पाक फौज के माबैन सियासी पार्टियों के माजी की पेश नज़र और इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में कोई फ़र्क नज़र आ रहा है माजी के और इस सूरत हाल? देखिए, बात यह है कि मुख्तलिफ आपको पता है कि लीडर्स आते रहे हैं, पॉलिटिकल लीडर्स, और फिर मुख्तलिफ चीफ होते हैं, उनका भी अपनी सोच भी होती है। तो मैंने तो ये देखा है कि जब भी सोच में हम आहंगी रही है और एक दूसरे की स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस को समझते रहे हैं। फौज की कुछ स्ट्रेंथ्स हैं कि जब वो उनके पास कुछ इंटेलिजेंस होती है, उनके पास कोई मालूमात होती हैं, वो जब शेयर करते हैं हुकूमत के साथ और हुकूमत उनको अगर बिलीव करे और उसके मुताबिक चले तो मामला ठीक रहते हैं। अगर हुकूमत उस पर अदम एतमाद का करे एहसास तो फिर वो या अपने तरीके से पता लगा लें। लेकिन अगर आप कोई दलील दिए बगैर उसकी मुखालफत करें तो मिसाल के तौर पे आजकल एक जो क्लैश है वो ये भी है कि पूरी दुनिया को पता है, हमें भी पता है कि आजकल की जंग जो है वो हाइब्रिड जंग है, मिली जुली जंग है। उसमें इकॉनमी भी है, उसमें मीडिया भी है, उसमें पॉलिटिक्स भी है, उसमें फोर्सेस भी है, और ज़्यादा फोर्सेस का किरदार कम है, बाकी किरदार ज़्यादा है। लेकिन एक ख़ास तबका है जो कहता है जी कि ये हाइब्रिड वॉर का बहाना बना लेते हैं कि जब भी कोई किसी के ऊपर हाथ डालना हो तो कहते हैं जी हाइब्रिड वॉर। भाई असल में ये बात है कि आप ये बताएं कि वो एक बंदा जिसने एक जुलूस में एक बात कही और उसके बाद गायब हो गया, यानी कि उसको लाया गया, उसके मुंह से बात कहलवाई गई, एक सेक्टेरियन टेंशन पैदा की गई और उसको उड़ा के वापस ले गए, ये खुद ब खुद हो गया, किसी दुश्मन ने नहीं किया होगा। तो क्या ये हाइब्रिड वॉर नहीं है? तो क्या इस किस्म के किसी बंदे पर अगर वो ये हम उसको पहले पकड़ लेते, हाँ जी, अगर पहले पकड़ लेते तो कहते देखो जी आज़ादी इजहार पर कदगन लग गई। तो मेरे भाई, आज़ादी इजहार ये तो दुरुस्त है कि आप अपने राय का इजहार करें, लेकिन ये दुरुस्त नहीं है कि आप हकायक को तोड़ मरोड़ के पेश करें कि बंदे वहाँ 5 थे, आपके वहाँ 50 थे। अभी मैं वैसे मिसाल दे रहा हूँ। तो ये जो आज़ादी इजहार है इसका भी थोड़ा ख्याल रखना है। तो मैं ये समझता हूँ कि फौज और सिविल का आपने, पहली बात तो ये है कि आपको ये पता होना चाहिए आज जो है अगर कोई प्रॉब्लम है तो सिर्फ फौज और सिविलियन के दरमियान नहीं है, सिविल और सिविल के दरमियान भी है बहुत ज़्यादा। सियासी पार्टियों को देख लो, जो सुप्रीम कोर्ट तो सियासी पार्टियों के जो सुप्रीम कोर्ट नैब को कह रही है, आपने सुना है जी, जो सिविलियन नैब को कह रहे हैं, आपने सुना है जी, जो नैब किसी और को कह रही है, आपने सुना है। तो ये इलेक्शन कमीशन, जुडिशरी, नैब, पुलिस, ब्यूरोक्रेसी, ये भी फौजी हैं। तो जब इनकी आपस में टेंशन होती है तो उसको आप क्या कहेंगे? तो ये एक माशरे का आप समझे तरीका है कि हर किसी के खिलाफ कोई ना कोई वो करते हैं बातचीत ऐसी। तो मेरा ख्याल है कि ये नहीं, देखो फौज इसी सोसाइटी में से है, बिल्कुल सर, इसी माशरे में से है। मैं आपसे अच्छा या आपसे बुरा कैसे हो सकता हूँ? आपके साथ पढ़ा हूँ, ठीक है, मैं अपने हम उम्रों की बात कर रहा हूँ, आप तो छोटे हो जी, आपका वही खाता पीता हूँ, आलू गोश्त आप खाते हो, मैं भी वही, तो मैं मुख्तलिफ कैसे हो सकता हूँ? जब मुझे मौका मिलेगा मैं वही करूंगा जो आप करते हो। फर्क सिर्फ ये है कि मेरे इर्द गिर्द एक निज़ाम है, एक अकाउंटेबिलिटी है, मुझे वो करने नहीं देता सही। और जब वो मुझे करने देता है तो फिर वो, जब मैं ऐसी जगह जाता हूँ तो मैं भी कर लेता हूँ। तो ये एक ही लोग हैं, एक जैसे इनका सारा था, एक डिसिप्लिन फोर्स और एक अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस है जो फौज को बाकियों से मुमताज करता है, और फौज मुमताज है उस लिहाज से, ये मानना चाहिए। मैं तो कहता हूँ कि बाकी इदारों को फौज की तरह मुनज़्ज़म करें। बिल्कुल पूछना चाहेंगे कि 70 सालों में से 30 साल हमारी अस्करी क़यादत के पास आए, क्या वजह थी? क्या अस्करी क़यादत को सिविल क़यादत की जानिब से ऐसे हालात पैदा कर दिए गए कि उनको मजबूरन आना पड़ा, या कोई और वजह हो सकती है आपके ख्याल में? देखिए जी, वो तो खैर दोनों, चूँकि दोनों तरफ के आर्गूमेंट्स मौजूद हैं, इसलिए मैं इस कंट्रोवर्सी में नहीं पढ़ूंगा। लेकिन ये आपने खुद देखा होगा
کہ جب آتے ہیں تو لوگ خوشیاں بھی مناتے ہیں. ہاں اس کا مطلب وہ کسی چیز سے تنگ ہوتے ہیں تو آتے ہیں. لیکن ایک فوج میں بھی ایک کمی ہے, وہ یہ کہ فوج جو ہے وہ سیاسی معاملات کو نہیں سمجھتی. بالکل ٹھیک ہے, اور ان کو وہ جس طریقے کی بات چیت کرنے کا انداز ہوتا ہے, جس طریقے سے سودے بازیاں کرنی ہوتی ہیں, وہ فوج کو نہیں آتے. تو لہذا ان کو چاہیے خود ہی ایسی چیزوں سے دور رہیں. فوج کو سیاست کا کچھ پتہ نہیں ہے, فوج کو اکانومی کا کچھ پتہ نہیں ہے. مطلب ماضی میں یہ غلط ہوا سر؟ بالکل غلط ہوا. اچھا, بالکل غلط ہوا, لیکن اس وقت کے حالات میں یہ دیکھنا چاہیے کہ کچھ اور ممکن تھا. اگر ممکن تھا تو وہ کرنا ہے. مثال دیتا ہوں میں آپ کو. ایوب خان صاحب جب جا رہے تھے جی, تو ان کے اپنے کانسٹیٹیوشن کے مطابق ان کو ہینڈ اوور کر دینا چاہیے تھا اسپیکر نیشنل اسمبلی کو. بالکل. انہوں نے کیوں ہینڈ اوور کر دیا یحییٰ خان کو؟ بہت بڑی غلطی کی. ایوب خان کے دور میں جتنی ترقی ہوئی ہے, معاشی ترقی, وہ بے مثال ہے. صاف ظاہر ہے کہ اس میں بیوروکریسی کا اور سب کا ہاتھ ہے. اس زمانے میں لا اینڈ آرڈر بھی بہت اچھا تھا, اس لیے کہ پولیس بہت اچھی تھی, بیوروکریسی بہت اچھی تھی. لیکن اس چیز کا وہ نہیں کر سکے خیال کہ بھی سیاسی طور پہ مشرقی پاکستان ہم سے دور ہوتا جا رہا ہے. تو جو میں بات کر رہا ہوں کہ بعض اوقات فوجی حکمرانوں میں کچھ چیزوں کی شدید کمی ہوتی ہے. اس میں ایک ہوتا ہے سیاسی امور کو سمجھنا, سیاست کی باریکیوں کو سمجھنا, اور نہ ان کی ٹریننگ ہوتی ہے. اور قدرتی طور پہ کوئی بات ایک آدھ پتہ چل جائے تو چل جائے. اکانومی اس لیے اچھی ہوئی ایوب خان کے دور میں کہ وہ خود اکانومسٹ نہیں تھے, لیکن انہوں نے پروفیشنل اکانومسٹ کے حوالے کیا ہوتا سارا معاملہ. اور فوج کے جب بھی فوج آئی ہے لوکل باڈیز اسٹرینتھن ہوئی ہیں. یہ آپ دیکھ لیں, ہسٹری ہوگی. ٹھیک ہے, جب بھی فوج آئے گی لوکل باڈیز اسٹرینتھن ہوں گی, اس لیے کہ انہوں نے کوئی پیسے گھر میں نہیں لے کے جانے ہوتے, لگانے ہوتے ہیں. لیکن جب بھی کوئی سیاسی حکومت آتی ہے تو آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے آپ کے سامنے. اچھا سر, ایک چیز آپ سے ضرور پوچھنا چاہیں گے, آپ کو تجزیہ بڑا اہم ہوگا. جنرل ضیاء صاحب کا دور 10 سال یا مشرف صاحب کا دور جو رہا, وہ دونوں ادوار میں سب سے زیادہ عوام فرینڈلی دور کون سا آپ کے خیال میں رہا, جس میں زیادہ کام ہوا ہو, زیادہ پروجیکٹس چل رہے ہوں, یا عوامی فلاح و بہبود زیادہ؟ دیکھیں, عوام فرینڈلی تو سب سے زیادہ ایوب خان کا دور تھا. مطلب سیاست فرینڈلی نہیں کہہ رہا, عوام فرینڈلی. اور اس کے بعد میں جنرل مشرف کے دور کو کہوں گا. جنرل مشرف کے دور میں یہ جو آپ بیٹھے ہوئے میرے, یہ میڈیا جو پھیلا ہے, ایسے ایک بلاسٹ ہوا ہے میڈیا کا, اور انفارمیشن تک ایکسیس ہوئی ہے, جو مرضی آپ نے کہنا شروع کر دیا فوج کو. پہلے کوئی ایسا نہیں کر سکتا تھا. یہ جنرل مشرف کے دور میں ہوا, جس میں اچھائیاں بھی ہیں, برائیاں بھی ہیں. اور ان تینوں دوروں میں اکانومی کا آپ ریکارڈ دیکھ لیں, جتنی پرسنٹیج جی ڈی پی ان تینوں دور میں بڑی ہے, ان سب کا ملا کر کبھی کوئی مجھے بتا دے کہ یہ ہمارے دور میں ایسی بڑی ہے. باقی یہ بڑے کام, میں کہتا ہوں کہ سیاسی طور پہ گڑبڑ ہو جاتی ہے, جب جاتے ہیں تو حالات خراب کر کے جاتے ہیں, اور کنٹینیوٹی وہ سمجھتے ہیں. ایک اور پرابلم یہ ہے کہ شخصیت پسندی میں ہوتا ہے کہ جب تک میں ہوں اس وقت تک یہ معاملہ ہے. اس کے بجائے اگر وہ ایک آرگنائزیشنل اپروچ رکھتے تو وہ بہتر ہوتی میرے خیال میں. تو یہ سب سے اچھا دور ایوب خان کا تھا, اس کے بعد مشرف صاحب کا تھا, اور ضیاء صاحب کا. تو ضیاء صاحب تو ان کو تو موقع ہی نہیں ملا عوام کی طرف. تو اگر آپ دیکھیں کہ وہ کن حالات میں آئے, کن حالات میں رہے, کون سی جنگ ہو رہی تھی, ایٹم بم بنانے کی کوشش ہو رہی تھی, پوری دنیا آپ کے اوپر چڑھی ہوئی تھی, تو وہ تو ایک نارمل دور تھا ہی نہیں. ویسے جنگ کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو امریکہ, عراق, ایران, یہ سارے معاملات مشرف صاحب کے دور میں تھے حالات, اس وقت بھی بین الاقوامی سطح. ہاں, لیکن ہمارے اوپر پریشر آخر میں جا کے, مطلب کچھ ان کو ٹائم مل گیا تھا. جنرل مشرف کو ٹائم مل گیا تھا, جو ٹائم میں ان کو پہلے 3 سال ملے, آپ نے دیکھا انہوں نے کام بھی اچھا کیا. وہ تو پھر اس کے بعد معاملات جو ہے نا خراب ہوئے. ناظرین وٹنا جی بریک ہیں, بریک آپ بے راز اتنا جی کہ بین الاقوامی معاملات انتقال بول کرنا سے